الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة يريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. میرے محترم بزرگوں بھائیوں، یہ اہل کتاب کا کردار بتایا جا رہا ہے اور مضمون کو آگے اس طرف پھیرا جا رہا ہے کہ تم سے پہلے لوگوں کو کتاب دی گئی تو انہوں نے کیا کیا؟ چاہیے تو یہ تھا کہ وہ اس کتاب کے ساتھ محبت سے پیش آتے، اور محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جو وہ کہے اس کو مان لیتے، لیکن انہوں نے دعویٰ محبت کا کیا اور کی عداوت. نام محبت کا لیتے رہے، کرتے عداوت رہے اس سے. تو وہ عداوت کر کے انہوں نے کیا کیا؟ فرمایا انہوں نے ضلالت کو خرید لیا، گمراہی کو خرید لیا. گویا یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ بات یاد رکھو، اگر تم نے کتاب اللہ کی نہ مانی، 100 بار محبت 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 کے تم دعوے کرتے رہے اس سے، لیکن یہ دعویٰ محبت کا کسی کام نہیں آئے گا. حقیقت میں تم عداوت کر رہے ہو اس سے، الٹے چل رہے ہو اس سے، کمر کر دی ہے تم نے اس کو، پشت پیچھے پھینک دیا ہے اس کو، کہ جس طرف وہ بلاتی ہے اس طرف آنے کو تیار نہیں، اور جس کا اس نے ذکر نہیں کیا تم کہتے ہو کہ اس کا ذکر کیوں نہیں کیا، اور دشمنی کیا ہوگی. یعنی یہ وہ کیڑے ہیں جو ہم اپنی طرف سے نکال رہے ہیں کہ اللہ کو کن باتوں کو بیان کرنا تھا اسے نہیں پتا چلا. یہ بات والوں کو پتا چلا ہے، آج کے ملا کو. اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. فرمایا کہ اہل کتاب کی یہ بات تھی کہ تم سے پہلے ان کو کتاب دی گئی، تو اس کتاب کے ساتھ انہوں نے محبت کا دعویٰ کرنے کے باوجود عداوت کی، اور عداوت کر کے کیا کیا؟ ضلالت خرید لی، گمراہیاں خرید لی. وَيُرِيدُونَ أَن تَضِلُّوا السَّبِيلَ، اور یہ چاہتے کیا ہے کہ تم بھی راہ سے گمراہ ہو جاؤ. گمراہ کیسے ہوں گے؟ جب کتاب اللہ سے ہٹیں گے. یہ ہے وہ اعتصام بحبل اللہ، یہی ہے وہ جو حبل اللہ المتین، یہی وہ ہے جو محمد الرسول
रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई, यही वो किताब है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों तक पहुंचाई। यही वो सारा प्रोग्राम था जो पिछले जुमा आप सुन चुके हैं कि अल्लाह के पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तरफ यानी ऊपर की तरफ आसमान की तरफ अपनी उंगली इशारा बुलंद किया और लोगों को मुखातिब करके ये बात पूछी थी कि लोगों, जो पैगाम पहुंचा था मैंने पहुंचा दिया, तस्लीम कर लिया था कि हाँ पहुंच गया। फिर फरमाया था अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाह गवाह रहना इस बात पर कि ये कौम भी तस्लीम करती है और मैं भी गवाही देता हूं कि जो तूने पैगाम दिया था मैंने पहुंचा दिया। हाय अल्लाह, तो वे वो बातें जो मुद्दतों बाद आई और फिर फतवे लगाते हैं कि ये मुनकर है। मेरे भाई, ये इनकार है तो 100 बार कबूल है। मैंने तो आज भी अर्ज किया है कि अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी आए हैं, आपने बताया, यूं किया, ये है वज़रबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बियदिही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ जमीन के ऊपर उस मिट्टी के ऊपर मारे, फिर क्या किया, अल अर्ज़ सुम्मा नफ़ख़ फ़ीहा, फिर ये मैंने किया ना, ये सारी बात मैंने अर्ज की है पहले, व नफ़ख़ फ़ीहा व मसहा बिहा, और उसके साथ बाद मसा किया, छुआ किसको, वजहहु व कफ़ैहि, मैं तो बयान कर चुका हूँ, तुम फतवे लगाते रहो। लेकिन मैं अब भी ये कहूँगा कि अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात कुरान के खिलाफ नहीं हो सकती। कुरान अल्लाह की किताब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर नाज़िल हुई और ये मन्नुअन अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहुंचा दी। अल्लाह मुझे आपको समझ की तौफीक अता फरमाए। फरमाया वल्लाहु आलमु बिआदाइकुम, अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों को बखूबी जानता है कि वो कौन है। वकफा बिल्लाहि वलियन, अल्लाह तुम्हारा दोस्त बनने के लिए काफ़ी है। वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा, और तुम्हारी मदद के लिए भी अल्लाह काफ़ी है। अल्लाह मुझे आपको इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम अल्लाह की दोस्ती और उसकी मदद के ऊपर अपना गुजर बसर कर लें। अल्लाह मुझे आपको समझ की तौफीक दे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका